बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। सबसे पहले आपको घोट की सब बताते चलें। डहर की बरसात मुतासरा गरीबों को धक्के। सस्ता आटा होटलों पर, बरसात मुतासरीन के लिए रियायती आटा होटलों पर बिकने लगा। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी का भांडा फूट गया। रोजाना 10 मन सस्ता आटा खरीदते हैं होटल मालिक का इंकशाफ। आटे के थैले 5 स्टार फ्लोर मिल डहर की के हैं जिन पर सिंध हुकूमत के सस्ता आटा स्कीम के स्टैंप भी दर्ज हैं। और आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले टंडू जाम से रिपोर्ट कर रहे हैं इजाज अहमद मगसी। गुज़िश्ता दिनों टंडू जाम शहर में सेठ अशोर कुमार की दुकान पर जो डकैती हुई थी वो SSP हैदराबाद अमजद अली शेख और उनकी टीम की कोशिशों से 7 लाख रुपए और दीगर मोटरसाइकिलों को पुलिस टीम ने बरामद कर लिया। शुक्रिया टंडू जाम पुलिस और सबसे ज्यादा कोशिश और मुबारकबाद के मुस्तहिक अंजुमन ताजरान टंडू जाम की टीम, मरकजी सदर अब्दुल मनान राजपूत, मरकजी जनरल सेक्रेटरी नादर हसन खान, नायब सदर अकबर राजपूत, नायब सदर सेठ प्रभु लाल, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी राव नुमान सिद्दीकी, हामिद गोहर राजपूत, फाइनेंस सेक्रेटरी इमरान सलीम, बिलाल तौफीक, इम्तियाज अली, सुनील कुमार और दीगर ने DSSHO को अजरक पेश की और तमाम टीम का शुक्रिया भी अदा किया। दीपालपुर से आपको बताते चले, आगाह कर रहे हैं सजाद हुसैन बोदला। स्पेशल एजुकेशन की 8वीं क्लास की नाबीना तालबा से ज्यादती का मामला। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही का वाक़या का नोटिस। दीपालपुर थाना सिटी की हदूद में स्पेशल एजुकेशन की 8वीं क्लास की नाबीना तालबा से म्यूजिक टीचर और चौकीदार ज्यादती। वाक़या की खबर मीडिया पर नशर होने के बाद वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने वाक़े का नोटिस लेते हुए अपने पॉलिटिकल असिस्टेंट मियां अब्दुल रशीद को मुतासरा तुलबा के घर भेजा। मियां अब्दुल रशीद ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं यहाँ पर वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के अहकामात पर मुतासरा बच्ची के घर आया हूँ। इंशाअल्लाह इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे और मुल्जिमान को कैफर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। इस मौका पर स्पेशल एजुकेशन की टीम भी मौजूद थी। उनका कहना था कि वाक़े की रिपोर्ट बनाकर जल्द वज़ीर आला पंजाब को अरसाल कर दी जाएगी। आगे बढ़ेंगे और आपको झंग से बताते चले। थाना सिटी झंग पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। थाना सिटी झंग पुलिस ने मुलजिम मुसम्मी मोहम्मद सलीम वल्द जमाल कौम बलोच सकना चक कच्चा तहसील और जिला झंग को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जा से चरस 2365 ग्राम बरामद करके मुकदमा नंबर 470/22 बजुर्म 9C थाना सिटी झंग में रजिस्टर्ड करवा दिया। मजीद तफ्तीश जारी है। पुलिस DPO झंग जनाब राशिद हिदायत की हिदायत पर अमल करते हुए झंग के मौजूद शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशा हैं। मंशियात फरोश और दीगर क्रिमिनल्स को इलाका थाना सिटी झंग में क्राइम करने और शरीफ शहरियों की जानो माल को नुकसान पहुँचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। मंशियात फरोशों के खिलाफ बरसर पैकार हैं। मौजूद शहरियों से गुजारिश है कि झंग पुलिस के साथ मिलकर झंग की आने वाली नस्ल को नशा की लत में मुब्तला होने से बचाया जाए। और आगे बढ़ेंगे, आपको ठट्ठा से बताते चले। रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ नजीर अहमद कुरैशी। सारे मुल्क की तरह ठट्ठा में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला ठट्ठा की तरफ से यौम तासीस का दिन मनाया गया, जिसकी बड़ी तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ठट्ठा के सदर और वजीर आला सिंध के सादक अली मेमन खुसूसी मुआवन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPA सैयद रियाज हुसैन शाह शिराजी, ससई प्लेजू, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला ठट्ठा के रहनुमा इम्तियाज कुरैशी, सैयद महमूद आलम शाह बुखारी, जिला कौंसिल के साबिका चेयरमैन गुलाम कादर प्लेजू, कौमी असम्बली के साबिक मेंबर अब्दुल वाहिद सोमरू, पीर ज़ैनुल आबिदीन शाह, अब्दुल हमीद, गुलाम हैदर समू, इमदाद सरकी, नूरुल हसन सरकी और बड़ी तादाद में ठट्ठा के कारकुन शरीक हुए। इस मौका पर जियालो ने खिताब किया और कहा कि जुल्फकार अली भुट्टो ने 30 जून 1967 में पार्टी का बुनियाद डाला, पूरे मुल्क के अवाम में सियासी बेदारी पैदा की। भुट्टो साहब के दौर में जमहूरियत मजबूत हुई और मुल्क के गरीब और मजलूम अवाम की खिदमत करके मुल्क में खुशहाली आई। इस मौका पर पार्टी के 55 साल यौम तासीस के मौका पर इसके साथ साथ महफिल मौसीकी हुई और फनकार रजाक राजा ने पीपल्स पार्टी के गीत सुनाकर बैठे हुए जियालों से खूब दात हासिल की। जिया भुट्टो के नारों से पंडाल गूंज उठा। तकरीब में शरीक जियालों की तरफ से आतिशबाजी भी की गई। आगे बढ़ेंगे और खबर शामिल करते हैं पिशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफ जई की रिपोर्ट के मुताबिक BS नर्सिंग वाले तुलबा सरापाए एहतजाज। तारिकुल्लाह है, मैं BS नर्सिंग स्टूडेंट का BS का स्टूडेंट हूँ 4th सेमेस्टर का।
ہم PGCI کے انڈر 10 کالجز ہے اور ہماری تقریباً آج تیسرا دن تھا، آج بلکہ چوتھا ہے، تیسرے دن ہم نے کالج میں پرامن اسٹرائک کیا، لیکن جو PGCI ہے اور گورنمنٹ ہے انہوں نے ہمارے جو مسائل ہے وہ حل نہیں کیا۔ ہمارا سب سے پہلا مسائل جو ہے ہمارا اسٹائپنڈ ہے، کیونکہ جب اس سے پہلے ڈپلوما پروگرام تھی، اب ڈپلوما BS میں کنورٹ ہوئے، ان لوگوں کو تقریباً پر منتھ 20,000 روپئے ملتے تھے اور یہ باقی صوبوں میں بھی اس طرح ملتا ہے۔ اب جبکہ یہ اپ گریڈ ہو چکا ہے، ڈپلوما سے BS میں کنورٹ ہو چکا ہے، ان لوگوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ میں پوچھتے تو وہ لوگ ہمیں جواب تک نہیں دے سکتا ہے، اور جب KMU کی ایگزام آتی ہے، KMU کے ہمارے جو پیپر آتے ہیں اس میں اور ہمارے اسٹاف میں آسمان اور زمین کے فرق ہوتا ہے، تو وہ پیپر ہم حل نہیں کر سکتے، اس وجہ سے ہمارا ریزلٹ بہت ہم ہاسٹل دیں گے، لیکن ابھی تک اس طرح کچھ نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ میل کے ساتھ بہت اسٹوڈنٹ کے ساتھ اس اسنیچنگ کے کیس آئے ہیں، ان لوگوں کے سر پہ بندوق تھانے گئے ہیں، ان سے موبائل اور سب کچھ، خدا نہ خواہ اس طرح کل کچھ ہوگا، اس کے ذمہ دار کون ہوگا؟ کے اسٹوڈنٹ ہوں، فوزیہ میرا نام ہے۔ یہ ہم ادھر آج آئے ہیں کیونکہ ہم نے 4 پوائنٹس PGCI کے سامنے، گورنمنٹ کے سامنے ہم نے اپیل کی تھی کہ ہمارے یہ ڈیمانڈس پورے کیے جائیں، کیونکہ پہلا تو ہمیں اسٹائپنڈ نہیں دیا گیا تھا 2 سال بعد، اور تیسری جو سب سے چوتھی بات جو ہے کہ ہمارا انٹرنشپ ہے کہ ہم جب گریجویٹ ہو جائیں گے تو اب ہمیں انٹرنشپ نہیں ملے گی، کیونکہ ہمارے لیے آج تک ریٹن میں انٹرنشپ کے سیٹ نہیں دیے گئے ہیں، کیونکہ صرف 100 سیٹ ہیں، ان میں پہلا پرائیورٹی KMU کو دیا گیا ہے، دوسرا پرائیورٹی PGCN کو دیا گیا ہے، اور ہم 9 کالجز گورنمنٹ کے انڈر پہ ہیں جن کے 750 اسٹوڈنٹس ہیں جو گریجویٹ ہونے کے بعد کہاں ان کو انٹرنشپ ملے گی اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، نہ ہمیں وہ ریٹن دے رہے ہیں، اس لیے ہم اپنا ریٹن سیٹس مانگ رہے ہیں۔ یوسف ہے اور میں KTET کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ ہمارے مطالبات تو آلریڈی اسٹوڈنٹ ڈسکس کیے ہیں، لیکن جو ہمارا سب سے پہلا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہاں پہ آئے، ہم یہاں پہ میرٹ پہ آئے تو یہ تو ہمارا حق ہے، باقی پاکستان کے جتنے بھی صوبے ہیں وہاں پہ نرسز کو اسٹائپنڈ دیا جاتا ہے، تو کیوں ہم پاکستان کے باشندے نہیں ہیں؟ ہم اس ملک کی عوام نہیں کہ ہمیں ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہو رہی، انصاف کی حکومت بھی ہمیں انصاف نہیں دیا جا رہا، تو ہم کس سے گلہ کریں؟ اگر اس احتجاج کو انہوں نے ہماری ڈیمانڈ کو نہیں مانے، یہ تو صرف 3-4 نرسنگ کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں اور کالج کے اسٹوڈنٹ راستوں میں ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ دوسرے آرگنائزیشن کے لوگ بھی آ رہے ہیں۔ پھر اگر انہوں نے ہمارے مطالبات کو نہیں مانے تو ہم PHSA کے سامنے جائیں گے، وہاں بھی دھرنا دیں گے، ہم تب تک یہاں پہ رہیں گے جب تک وہ ہمارے مطالبات کو نہ مانے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی خصوصی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی نائب صدر راؤ شعیب احمد خان کی دعوت پر ڈپٹی کمشنر بہاول نگر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم کی آمد۔ اس موقع پر ضلعی صدر نو منتخب MPA ملک محمد مظفر ایوان، نائب صدر جنوبی پنجاب اور سابق رکن پنجاب اسمبلی چودھری عبداللہ ونس، اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد فضل الرحمان، سیکریٹری نشر و اشاعت مرکزی انجمن تاجران سعود فاروق چغتائی سمیت دیگر سیاسی سماجی رہنما اور شہری عمائدین بھی موجود تھے۔ اس موقع پر نائب صدر تحریک انصاف رہنما تحریک انصاف راؤ شعیب احمد نے ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ وسیم احمد سے باہمی دلچسپی کے علاوہ ہارون آباد کے مسائل اور خصوصاً تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہارون آباد میں کارڈیالوجی وارڈ کے قیام، دیگر ضروری مشینری کے بارے میں تفصیلی بات چیت کی۔ DC بہاول نگر نے کہا کہ دل کے امراض کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہارون آباد عنقریب نہ صرف ڈاکٹر تعینات کیا جائے گا بلکہ دستیاب مشینری بھی فراہم کی جائے گی۔ اس سلسلہ میں MS اور دیگر انتظامیہ سے میٹنگ کرتا ہوں اور اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے دستیاب مشینری بھی جلد بھجوا دی جائے گی۔ ایک اور خبر شامل کریں گے ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی ہارون آباد کے صدر ملک شہاب الدین، جنرل سیکریٹری سید نذیر حیدر شاہ نے پیپلز پارٹی کے قائدین، کارکنان، عہدیداران اور چاہنے والوں کو پارٹی کے 55ویں یوم تاسیس کی تہ دل سے مبارکباد دیتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ آج سے 55 سال پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو اور ان کے ساتھیوں نے جس پارٹی کی بنیاد رکھی تھی وہ ملک کے غریب اور پیسی ہوئی عوام کی امنگوں کی علامت بن چکی ہے۔ پیپلز پارٹی ہی وہ واحد جماعت ہے جس کے قائدین اور کارکنان نے جمہوریت اور عوام کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ پیپلز پارٹی صرف ایک جماعت نہیں بلکہ ایک مضبوط نظریے کا نام ہے۔ سید نذیر حیدر شاہ نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا دیا ہوا آئین ہی تمام اکائیوں اور 22 کروڑ لوگوں کے بیچ ایک سماجی معاہدہ ہے جس نے سب کو جوڑ کر ایک پیج پر یکجا کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی شہادتوں اور قربانیوں کی وجہ سے کوئی بھی پیپلز پارٹی کے خلاف سامراجی سازشوں میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ ملک میں جمہوریت کے فروغ کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے لازوال قربانیاں پیش کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کی امنگوں کی ترجمانی کی ہے اور عوامی خدمت کو ہمیشہ مقدم رکھا ہے۔ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی تھی۔ قائد عوام وہ عظیم رہنما تھے جنہوں نے سقوط ڈھاکہ کے بعد ملک کو دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت میں پاکستان کو 1973 کے آئین کی صورت میں مکمل دستور فراہم کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے 18 آئینی ترمیم کے
کے ذریعے آئین کی اصل روح کے مطابق بحال کیا اور صوبوں کو اختیارات دیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ملک کو ایٹمی طاقت بنانے کی بنیاد رکھی اور میزائل ٹیکنالوجی کا حصول ممکن بنایا۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے۔ ہارون آباد سے آپ کو بتاتے چلیں، اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کی طرف سے ہارون آباد کی تاریخ میں پہلی بار ایجوکیشنل ایکسپو کا اہتمام کیا گیا۔ ایجوکیشنل ایکسپو میں والدین، طالب علموں نے بھرپور شرکت کی۔ پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کی طرف سے نجی ہال کیسر مسرت میں ایجوکیشنل ایکسپو کا اہتمام کیا گیا۔ ہارون آباد کی تاریخ میں پرائیویٹ سطح پر اس قسم کے پروگرام کی پہلی مثال ہے۔ ایکسپو میں والدین اور طلباء نے بھرپور شرکت کی۔ ایکسپو میں مختلف ایجوکیشنل اسٹالز لگائے گئے اور مختلف پروگرامز بھی پیش کیے گئے۔ والدین نے پروگرام کو خوب سراہا اور مستقبل میں بھی ایسی ایکسپو کے انعقاد کی ضرورت پر زور دیا۔ ایکسپو میں مختلف سیاسی رہنماؤں سمیت ڈی سی بہاول نگر، اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد فضل الرحمان بلوچ، مسلم لیگ نون کے ایم این اے نور الحسن تنویر، سابق سٹی ناظم ملک سجاد، تحریک انصاف ایم پی اے چشتیاں ملک مظفر حسین ایوان، چودھری عبداللہ ونس، راؤ شعیب احمد خان نے بھی خصوصی شرکت کی۔ مہمانوں نے ایکسپو کے انعقاد کو سراہا۔ پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کی اس کاوش کو مستقبل کے لیے اچھی کاوش قرار دیا گیا۔ اور آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے پولیس لائن لیا میں ایس ڈی پی او محبوب احمد کی سربراہی میں ڈرائیونگ ٹیسٹ کا انعقاد۔ پی ایس پی اور ایچ ٹی وی لائسنس کے حصول کے لیے ڈرائیورز کثیر تعداد میں موجود۔ اس حوالے سے احوال جان لیتے ہیں بیورو چیف ریحان روحانی سے۔ جی ریحان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ٹریفک لائنز لیا کے اندر آج باقاعدہ طور پہ جو ڈرائیونگ ٹیسٹ ہے اس کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں کثیر تعداد میں جو پارٹیسپینٹ ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ ڈی ایس پی محبوب احمد صاحب موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ سر، آج جو ہے یہاں پہ ٹیسٹ ہونے جا رہا ہے ایچ ٹی وی اور پی ایس پی کا، کیا کہنا چاہیں گے سر؟ اور جو لیا کے باسی لوگ ہیں ان کے نام کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویسے میں ایس ڈی پی او چبا رہا ہوں، یہ اضافی چارج ہے ٹریفک کا میرے پاس، تو اس میں میرا یہ ان کو پیغام ہے کہ آپ صحیح طریقے سے، پراپر طریقے سے جو ہے ڈرائیونگ کریں گے تو جو ہماری یہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اس میں کمی آئے گی، کیونکہ یہاں پراپر طریقے سے بندے کو ٹرینڈ کیا جاتا ہے۔ اور آج ایچ ٹی پی ایس سی کا جو ٹیسٹ ہے انشاءاللہ تعالی اس میں ہم پوری طرح ان کی مدد کر رہے ہیں۔ جو صحیح ڈرائیور ہیں وہ صحیح اپنا لائسنس حاصل کریں گے تاکہ آئندہ جو ہمارے یہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں ان میں روک تھام ہوگی۔ اور دوسری جناب اگر سر بات کی جائے اس کے پروسیس کے حوالے سے، تو فرسٹ جو ہے مطلب یہاں پہ سائن ٹیسٹ لیا جاتا ہے، بعد میں جو ہے ٹریک کے اوپر جو یہاں پہ پارٹیسپینٹ ہوتا ہے وہ ٹریک کے اوپر اپنا یہاں پہ جو ہے سکہ منوانے کی کوشش کرتا ہے۔ ٹریک کے اوپر جو یہاں پہ ڈرائیور موجود ہوتا ہے، کیا کون سی ایسی میجر غلطی ہے جو یہاں پہ سامنے آتی ہے اور کیسے وہ جو ہے اسے دور کر سکتے ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ جو سائن ٹیسٹ ہے یہ سب سے پہلے لازمی ہے، کیونکہ اگر ہمیں ٹریفک کے اصولوں کا پتہ نہیں ہوگا کہ یہاں پہ سکول ہے، ہم تیز رفتاری سے جائیں گے یا کوئی اور رکاوٹ ہے آگے، یا جس طرح سائن ہے تمام، اس کو جاننا لازمی ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہمارا ٹریک ہے اس پہ جو آنے سے وہ غلطی سب سے بڑی یہ کرتے ہیں، جب وہ گاڑی ریورس کرتے ہیں اس میں غلطی کرتے ہیں، وہ پیچھے دیکھتے ہیں، شیشے کا استعمال نہیں کرتے۔ اگر وہ اپنا شیشے کا صحیح استعمال کریں اور گاڑی کو صحیح بیک کریں تو وہ صحیح ڈرائیور ہوتا ہے۔ یہاں آ کر ان کو سب چیز کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں ہم گاڑی کو اگر ریورس کرنا ہے تو کیسے کریں گے، اور ہمارے تمام جو ہے نا ڈرائیور حضرات فیل بھی اسی میں ہوتے ہیں۔ محبوب احمد صاحب کا یہی بتانا ہے کہ جو ڈسٹرکٹ پولیس ہے وہ جو ہے ٹریفک کے جو حادثات ہیں ان میں کمی لانے کے لیے یہاں پہ کوشاں ہیں، اور یہاں پہ پولیس لائن لیا کے اندر باقاعدہ طور پہ جو ہے یہاں پہ ڈرائیونگ ٹیسٹ کا بھی انعقاد کیا جاتا ہے۔ اور دوسری جانب اگر بات کی جائے انسانی جان کے حوالے سے، تو انسانی جان ایک اثاثہ ہے۔ ہم جو ہے ٹریفک کے جو بنائے گئے رولز اینڈ ریگولیشن ہیں ان پہ عمل درآمد کر کے جو ہے اس اثاثے کو محفوظ بنا سکتے ہیں۔ جی اور آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلیں ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے راولپنڈی پریس کلب ہاؤسنگ اسکیم این پی سی کے فیز 2 کی منظوری دے دی۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت پنجاب جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن بورڈ کا اجلاس ہوا، جس میں صدر نیشنل پریس کلب انور رضا کے ہمراہ پریس سیکرٹری وزیر اعلیٰ چودھری محمد اقبال، صدر لاہور پریس کلب محمد اعظم چودھری نے شرکت کی۔
रावलपिंडी प्रेस क्लब कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के सदर राना मोहम्मद ताहिर, राना मोहम्मद अजीम, MDPJHF राव परवेज अख्तर और मुतलका हुक्काम ने भी शिरकत की। प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम के लिए इजाफी प्लाटों की मंजूरी देते हुए रावलपिंडी इस्लामाबाद के सहाफ़ियों के लिए मीडिया टाउन फेज 2 के लिए 121 कनाल राजी देने का फैसला किया गया, जबकि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम के फेज 2 का ऐलान किया, जिसके लिए तहसील कैंट में ज़मीन दी जाएगी। आशियाना हाउसिंग स्कीम में लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 के लिए 500 कनाल मुख्तस की जाएगी। लाहौर प्रेस क्लब हाउसिंग स्कीम फेज 2 में 5-5 मरला के प्लॉट दिए जाएंगे। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चलें ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया 84 पॉइंट के साथ टेबल पर सरे फहरिस्त है और इस वक्त वेस्ट इंडीज के खिलाफ होम टेस्ट सीरीज खेल रहा है। पाकिस्तान ने इस साल व्हाइट बॉल क्रिकेट में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए एशिया कप और T20 वर्ल्ड कप के फाइनल खेले। बाबर ने कहा कि इन खिलाड़ियों ने सीरीज के लिए अच्छी तैयारी की है। इस सीरीज की तैयारी में हमें तकरीबन 1 हफ्ता लगा, जो बहुत अच्छा था और इसने हमें थोड़ा सा बर्तरी हासिल की। सबसे अच्छी बात यह कि डोमेस्टिक फर्स्ट क्लास मैचेस जारी थे, इसलिए कुछ खिलाड़ी पहले से ही रेड बॉल की क्रिकेट खेल रहे थे। बाबर ने कहा कि हमारी बॉलिंग अच्छी है और इंग्लैंड को मुश्किल वक्त देगा। नसीम शाह अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं और इंग्लैंड जो कुछ भी कर रहा है, मुझे एतमाद और यकीन है कि वो हमें जीत दिलाने की पूरी कोशिश करेंगे। नसीम स्क्वाड में वाहिद फास्ट बॉलर हैं जिन्होंने 13 टेस्ट खेले हैं, जबकि बाकी 3 फास्ट बॉलर हारिस रऊफ, मोहम्मद वसीम और मोहम्मद अली तवील फॉर्मेट में शामिल नहीं हैं। आगे बढ़ेंगे और आपको बताते चलें ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक शुमाली वजीरिस्तान के जिला शिवा के जनरल इलाके में दहशत गर्दों और अपने फौजियों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। अपने फौजियों ने बहादुरी से मुकाबला किया और दहशत गर्दों के ठिकाने को मौसर तरीके से तलाश किया। एक एक्स दहशत गर्द मारे गए। हलाक दहशत गर्दों से असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया। हलाक दहशत गर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में सरगर्म रहा। शायद फायरिंग के तबादले के दौरान हवालदार पारवश उम्र 35 साल रिहायशी कोहाट ने बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत को गले लगा लिया। इलाके में किसी भी किस्म की दहशत गर्दी की मौजूदगी को खत्म करने के लिए इलाके की सफाई की जा रही है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताते चले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 55वें यौम तासीस के मौका पर हकीकी कारकुनान के ज़ेर एहतमाम बलोच हाउस मॉडल टाउन पर PSF पंजाब के साबिक सदर तालब नदीम लाशारी की मेज़बानी में शानदार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें ज़िला भर से कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब की सदारत सैयद इजहारुल हक काज़मी, जबकि मेहमान खसूसी पीपल्स पार्टी हारूनाबाद के रूह रवां राव शफीकुर रहमान और मिंचनाबाद पीपल्स पार्टी के सरप्रस्त अमजद मजीद कुरैशी थे। मुकर्ररीन में जनाब हबीब अहमद, काशिफ महमूद, मुमताज़ हुसैन, बाबा इस्माइल, सैयद इजहारुल हक काज़मी, फैसल हमीद चौहान, ताहिर हुसैन तबस्सुम, इकबाल बदर, शफीक शाहद, मलिक वसीम अकरम, सरदार मोहम्मद अजमल, डॉक्टर इलियास, डॉक्टर जफर, आसफ गोगी, शेख गुलजार, अमजद मजीद, राव शफीकुर रहमान और एडवोकेट तालब नदीम लाशारी ने अपने खिताब में पीपल्स पार्टी की 55 साला खिदमत का जिक्र किया और अहद किया कि आइंदा सिलेक्शन में बिलावल भुट्टो जरदारी को मुल्क का वज़ीर आज़म बनाकर अवामी राज का क़याम अमल में लाया जाएगा। बादशाह पार्टी के यौम तासीस के हवाले से केक भी काटा गया। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले इदारा रहीमिया अलूमुल कुरान लाहौर की जानिब से झंग के निजी मैरिज गार्डन में सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें मेहमान खसूसी उलमाए देवबंद हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल खालिक आज़ाद रायपुरी समेत मुतअद्दिद मुफ्तियान ने शिरकत की। तुलबा व हाज़रीन से खिताब करते हुए सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में असरे हाज़िर के मसाइल और उनके हल पर रहनुमाई फराहम की गई। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं जंग से हमारे नुमाइंदा खालिद शहजाद। जी खालिद, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। इदारा रहीमिया अलूमुल कुरान लाहौर ट्रस्ट की जानिब से झंग में निजी मैरिज गार्डन में अहम सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें मुफ्ती अब्दुल मतीन नौमानी, मुफ्ती हज़रत मौलाना मोहम्मद मुख्तार हुसैन, हज़रत डॉक्टर मौलाना मोहम्मद नासिर साहब और मेहमान ख़ुसूसी मुफ्ती अब्दुल खालिक आज़ाद रायपुरी समेत तुलबा और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तिलावत कुरान पाक के बाद हदिया नात पेश किया गया, जबकि हाज़रीन से मुफ्ती साहबान ने सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में असरे हाज़िर के मसाइल और उनके हल पर रहनुमाई फरमाई। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आदिलाना, मुनसिफाना, सियासी, समाजी, माशी निज़ाम बेहतर करने से कौमें तरक्की कर सकती है। इस वक्त मुल्क की अहम ज़रूरत यही है
कैमरामैन के हमरा खालिद शहजाद, ऑन टीवी झंग। आगे बढ़ेंगे भक्कर से आपको बताते चले हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बरनी की रिपोर्ट के मुताबिक साबका हुकूमत मुल्क को दिवालिया होने के करीब पहुंचा चुकी थी और पाकिस्तान श्रीलंका की तरह दुनिया में बदनाम हो जाता। हमारी क़यादत ने फैसला किया कि अब मुल्क की खातिर ये कदम उठाना ही होगा। विफाकी मुशीर बराए सनत तजारत तस्नीम अहमद कुरैशी, हमें ऑफर थी, हमने नून लीग से बात की और इमरान की हुकूमत गिरा दी। हम हुकूमत का हिस्सा नहीं बनना चाहते थे, लेकिन शहबाज शरीफ बज़िद थे कि हमें इत्तेहाद इसी सूरत में मुमकिन है जब आप हुकूमत का हिस्सा बने। हमारा PP नून लीग इत्तेहाद मुल्क की बका की खातिर है। विफाकी मुशीर सनत तस्नीम कुरैशी ने मजीद कहा कि आइंदा इंतखाबात में पीपल्स पार्टी जीतेगी और वज़ीर आज़म बिलावल जरदारी होंगे। पीपल्स पार्टी के यौम तासीस के मौका पर पीपल्स पार्टी सेक्रेटरीट भक्कर में तकरीब से खिताब करते हुए तस्नीम कुरैशी ने मजीद कहा कि 31 दिसंबर के बाद महंगाई का तूफान थम जाएगा और मुल्क सही सिमत की तरफ गामजन होगा। इस मौका पर एजाज शहानी, ज़लई सदर पीपल्स पार्टी भक्कर, मुजाहिद जैदी एडवोकेट, राशिद लतीफ़ एडवोकेट समेत दीगर मुकर्ररीन ने भी खिताब किया। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और रहीम यार खान से आपको बताते चले सरदार जाम रब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम यार खान में चिल्ड्रन वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम एक हफ्ते का स्पेशल पर्सन स्पोर्ट्स गाला माजूर अफराद प्रोफेशनल खिलाड़ी बनकर ग्राउंड में खेल के जोहर दिखाने आ गए। रहीम यार खान के अब्बासिया स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में चिल्ड्रन वेलफेयर सोसाइटी स्कूल फॉर स्पेशल पर्सन के एहतमाम स्पेशल खिलाड़ियों के लिए क्रिकेट का मैदान सज गया। ब्लाइंड क्रिकेट में खिलाड़ियों में ग्राउंड में छक्के चौकों की बरसात कर दी। माजूर अफराद को अगर सहूलियात और मौके फराहम किए जाएं तो वो भी मुल्क की तरक्की में अपना अहम किरदार अदा कर सकते हैं। माजूर खिलाड़ियों की खेल के मैदान में परफॉर्मेंस देखकर शायकीन क्रिकेट तालियां बजाकर खूब दाद देते रहे। आगे बढ़ेंगे रानीपुर से आपको बताते चले मोहम्मद जुमन सोलंकी की रिपोर्ट के मुताबिक नवाब अली वसान का गंबट शहर में अजीमुशान जलसा, जबकि सैकड़ों गरीब और मुतासरा खानदानों में कंबल, राशन बैग, सोलर, मच्छरदानियां और दीगर सामान तकसीम किया गया। इस मौका पर जलसे से खिताब करते हुए नवाब अली वसान ने कहा कि तहरीक इंसाफ के इस्तीफों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर कोई गड़बड़ हुई तो पंजाब में गवर्नर राज के इम्कानात हो सकते हैं। सिंध हुकूमत बरसात मुतासरीन के लिए अमली इकदाम उठाने के साथ साथ बेघरों को शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो हाउसिंग के तहत घर बनाकर देगी। मुतासरीन को घर बनाकर देने का काम शुरू कर दिया है ताकि वो अपने अपने घरों में मुंतकिल हो सकें। उन्होंने मजीद कहा कि सिंध हुकूमत ने हंगामी बुनियादों पर बरसात का पानी निकाल लिया। 10% इलाकों में पानी निकालने के लिए मुतालिका अफसरान को हिदायत जारी कर दी। जो अफसरान काम में सुस्ती और लापरवाही करेंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वसान हाउस खैरपुर में मुख्तलिफ वफूद और कारकुनों से मुलाकात की और उनके मसाइल सुने और अवाम के मसाइल हल करने के लिए मुतालिका अफसरान को हिदायत दी। नवाब अली वसान ने गरीब और मुतासरीन में राशन, कंबल, मच्छरदानियां और दीगर सामान भी तकसीम किया। आगे बढ़ेंगे लिया से आपको बताते चले रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर लिया फरत हुसैन फारूक ने कहा है कि सारिफिन को मुकर्रर करदा नरखों पर अशिया खुर्दोनोश की फराहमी को यकीनी बनाना प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की अव्वलीन जिम्मेदारी है। दौरान मुआयना जखीरा अंदोजी के जरिए मसनूई किल्लत करने वालों और गिरा फरोशों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। किसी पर बिला जवाज जुर्माने ना किए जाएं। बेहतरीन मयार के साथ कारोबार ताजर बरादरी का हक है। उन्होंने ये बात प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी के जायजा इजलास की सदारत करते हुए एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल कुदसिया नाज, नायब सदर तहसील चौबारा और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मोहम्मद शफी, जिला भर के प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर फरत हुसैन फारूक ने कहा कि मुकर्रर करदा रेट लिस्ट से हटकर अशिया ज़रूरिया की फरोख्तगी की कतन इजाज़त नहीं दी जाएगी। सारिफिन को हर मुमकिन सहूलियात फराहमी ज़िले इंतजामिया की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि गिरा फरोश किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। महंगी अशिया फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स फील्ड में निकले और कम आमदनी वाले अफराद के मुआशी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। उन्होंने मजीद कहा कि सारिफिन और ताजर बरादरी दोनों के मुआशी पहलू को मद्देनजर रखते हुए ज़िले इंतजामिया हर मुमकिन इक़दाम अमल में ला रही है। आगे बढ़ेंगे और मलिकवाल से आपको बताते चले असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक मलिकवाल के नवाही
इलाही इलाके गोजरा में अलाइड स्कूल बलाल कैंपस में तलबा ने मुख्तलिफ इकसाम के स्टॉल्स लगाए, जिसमें रीजनल मैनेजर अकमल शहजाद और डायरेक्टर चौधरी कमर शहजाद ने खुसूसी शिरकत की और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बच्चों की तारीफ। बच्चों ने बहुत अच्छे तरीके से इसको मैनेज किया है और ये जो प्रोजेक्ट्स बनाए हैं और उनको एक्सप्लेन किया है। बेसिकली प्रोजेक्ट्स तो बच्चे बना लेते हैं, लेकिन उनको एक्सप्लेन करना एक बहुत बड़ी बात है, जो बड़े अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट किया इस पूरे प्रोजेक्ट को बच्चों ने। और मैं बहुत ज़्यादा उम्मीद हूँ कि इंशाल्लाह फ्यूचर के अंदर ये मुस्तक़बिल में ये बच्चे इन प्रोजेक्ट्स को मज़ीद इम्प्रूव करेंगे और अपनी एक विजन लेकर चलेंगे ना कि उन्होंने कौन सी लाइफ के अंदर अपने कौन से टारगेट से जो है अचीव करना है या कौन सा प्रोफेशन जो है वो अडॉप्ट करना है। अभी से इनके लिए करैक्टर बिल्डिंग शुरू हो चुका है जो यहाँ पर बहुत इम्प्रेसिव है और एक ऐसा प्लेटफॉर्म इनको मुहैया मिल चुका है जिसके ऊपर ये अपने गोल्स को सेट कर सकते हैं। अभी से ये इनको सेट कर सकते हैं। और मैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जब से हमने स्टार्ट किया ना, मेरा एक ही एम है कि हम अपने स्कूल को या अलाइड स्कूल का जो बलाल कैंपस है इसको इस सतह पे लेके जाएं ताकि जो हमारे बच्चे यहाँ से फारग होके जाए ना, उनको भी यूनिवर्सिटी लेवल पे भी जाके किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। इट मीन्स कि जो ये रट्टा सिस्टम है इसको ख़त्म करना है, जो एक्टिविटीज़ बेस्ड जो हमने लर्निंग करवानी है। ये नहीं है कि आप बच्चों को कहें कि आप ये वाला लेटर लिख दें, कोई ऐसे लिख दे, वो कहें ये वो वाला लेटर नहीं है। ऐसा सिस्टम नहीं होना चाहिए। बच्चे के आप उसको कोई भी दे दें, कोई टास्क दे दें। आई थिंक कि मेरे स्कूल में कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जो उस पर अच्छी प्रेजेंटेशन आपको ना दे सके। और मेरा बेसिक एम भी यही है कि बाद में जब स्कूल से बच्चे फारिग होते हैं, कॉलेज में जाते हैं, कॉलेज वाले कहते हैं कि नहीं ये तो अब आपने स्कूल से सीख के आना था, अब हम आप क्या क्या करें। ये जो एक एनवायरनमेंट पैदा हुआ है ना, गैप है स्टूडेंट्स की एजुकेशन में, ये गैप है। ये गैप इंशाल्लाह आई थिंक कि हम बहुत जल्दी फिल कर दें। मुरीदके का रुख करते हैं। मुरीदके के नवाही गांव थाना सदर के एरिया माड़ी चेला मेले में फायरिंग से नौजवान कत्ल। पुलिस के मुताबिक मकतूल की शिनाख्त 30 साला आरिफ के नाम से हुई। वजह अनाद गांव की रिहायशी लड़की से नाजायज ताल्लुकात की बुनियाद पर लड़की के भाइयों ने भरे मेले में अंधाधुंध फायरिंग करके कत्ल कर दिया। इस वक्त हमारे नुमाइंदा मलिक सलमान हमारे साथ मौजूद है, मजीद उनसे जानते हैं। जी सलमान, ये वाकया कैसे पेश आया? जी बिल्कुल, मुरीदके के नवाही गांव थाना सदर के एरिया मारी चेला में ये फायरिंग का वाकया पेश आया है। फायरिंग के नतीजे में नौजवान कत्ल। पुलिस के मुताबिक मकतूल की शनाख्त 30 साला आरिफ के नाम से हुई। वजह इनाद गांव की रहायशी लड़की से नाजायज़ ताल्लुकात की बिना पर लड़की के भाइयों ने भरे मेले में अंधाधुंध फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने लाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया और मकतूल के वालिद की मुद्दत में गुलाम हैदर और इनके हमरा साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी। आगे बढ़ेंगे और पेशावर से आपको बताते चले KPK के ब्यूरो चीफ शाहद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामी जमीयत तुलबा के एक्सपो पर खुसूसी रिपोर्ट मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। पेंटिंग कंपटीशन की ज्यूरी के लिए आई हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि यहाँ पर जो है जमीयत ने और सैफ ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया जिसमें ना कि सिर्फ आर्ट एंड डिज़ाइन के स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया बल्कि पेशावर के ऐसे भी आर्टिस्ट ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है इस कंपटीशन में जो कि किसी भी फाइन आर्ट्स के इंस्टीट्यूट से मुंसलिक नहीं है। ऐसे प्लेटफॉर्म से ये होता है कि पब्लिक को जो है वो ज़्यादा के लिए मेरा एक मैसेज है। उसके बारे में मैंने सुना है कि बहुत अच्छी आर्टिस्ट है और बहुत अच्छा पेंट भी करती है। तो आर्टिस्ट को जो है वो और फील्ड्स की तरह जो है वो प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। स्कूल लेवल वो टाइम होता है जब एक स्टूडेंट सोचता है कि मैंने बनना क्या है। तो मेरा ख्याल है कि हमारे पास जब एक एम होता है, अक्सर स्टूडेंट हैं वो उनका कोई एम नहीं होता। वो सोचते हैं कि हम मैट्रिक करेंगे, उसके बाद हम सोचेंगे कि हम डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं। तो अपना एक एम रखें। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट जो कि अल्लाह की तरफ से उनमें क्रिएटिविटी है और वो अच्छी ड्राइंग्स करता है, तो मेरा ख्याल है कि उनको प्रैक्टिस ज़रूर करनी चाहिए और ऐसे कॉम्पिटिशन्स में जो है वो हिस्सा लेना चाहिए। उससे उनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और टाइम के साथ साथ उन्हें इस चीज़ का भी अंदाज़ा होगा कि हमारा जो काम है, हमारी क्रिएटिविटी है, उसमें कितना चेंज आया है। और ऐसे ही स्टूडेंट्स हैं जो कि आगे जाके एक अच्छे मुसव्विर बनते हैं और अपनी सोसाइटी को जो है वो एक हिडन मैसेजेस जो है वो देते हैं। खान है इनेबलर्स ट्रेनर कंसल्टेंट हूँ और इनेबलर्स दुनिया का सबसे बड़ा ई-कॉमर्स नेटवर्क है जहाँ पे डिजिटल स्किल्स जो हैं प्रोवाइड किए जाते हैं।
چونکہ آج کل مہنگائی بہت زیادہ ہے, جاب لیس لوگ تو بہت زیادہ ہے, لیکن تنخواہ دار لوگ بھی جو ہے ان کا بھی گزارا مشکل سے ہوتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ لوگ پیسیو انکم جنریٹ کرے, آن لائن اسکل سیکھے, ڈیجیٹل اسکلز ہیں وہ سیکھ کے آن لائن اپنی ارننگ کر سکتے ہیں. اسپیشلی فیمیلز جو ہے ان کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. انیبلرز جو ہے مختلف ڈیجیٹل انیبلرز کو جوائن کرنے کے لیے سمپلی enablers.org/trainings میں جائے, وہاں پہ آپ انیبلرز ٹریننگ کورس میں انرول ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ فری ویڈیو سیریز ہے جہاں پہ آپ اسکل سیکھ سکتے ہیں فری آف کاسٹ, enablers.org/EVS کے نام سے. اور ہمارا ایک انکوبیشن سینٹر, کائنڈ آف انکوبیشن سینٹر ہے ورک کے نام سے, یعنی enablers.org/work میں آپ انرولڈ ہوتے ہیں تو آپ ایک انوائرمنٹ آپ کو پرووائڈ کیا جاتا ہے جہاں پہ آپ مختلف قسم کے اسکل سیکھتے ہیں اور اپنی ارننگز جنریٹ کر سکتے ہیں. میسج تو یہی دوں گا کہ لوگوں کو اویئر کرنا چاہوں گا آن لائن ارننگز کی طرف, کیونکہ بے روزگاری بہت زیادہ ہے. تو لوگوں کو چاہیے اسپیشلی یوتھ کو کہ وہ ڈیجیٹل اسکل سیکھے اور آن لائن ارننگز, آن لائن جابز, فری لانسنگ اور آن لائن بزنسز کی طرف آئے. مسعود مواز ہے, میں کرتبہ یونیورسٹی سے آیا ہوں اور یہاں پر جو ہے ہماری نعت کا پرفارمنس تھی, بڑا اچھا میں نے پرفارم کیا ہے اور امید ہے انشاءاللہ ہم اچھی پوزیشن لیں گے. اس میں ہماری یونیورسٹی نے اچھا پرفارم کیا تو ہم جو ہے اس میں اچھی پوزیشن لیں گے. آگے بڑھیں گے اور رانی پور سے آپ کو بتاتے چلیں. محمد جمن سولنگی کی رپورٹ کے مطابق خیرپور میں پولیس مقابلہ, تھانہ کوٹ ڈی جی کی حدود جانی برڑا گوندل لنک روڈ کے قریب پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ. ایک زخمی ڈاکو سمیت 2 ڈاکو گرفتار, بغیر لائسنس اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد. ڈاکوؤں کے 2 ساتھی فرار. تھانہ کوٹ ڈی جی کی حدود انچارج چوکی جانی برڑا ASI اشفاق احمد شر اور اس کی ٹیم کے دوران گشت مخفی اطلاع ملی کہ ڈاکو گوندل لنک روڈ کے قریب واردات کے ارادے سے کھڑے ہیں. پولیس پارٹی موقع پر پہنچی تو پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا, جس میں ایک زخمی سمیت 2 ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا. زخمی سمیت دونوں ڈاکو ڈکیتی, چوری, پولیس مقابلوں سمیت متعدد سنگین مقدمات میں مطلوب تھے. ڈاکوؤں کی شناخت زخمی ڈاکو شان معذور افقالی, گرفتار ڈاکو صفی اللہ ولد شفیع محمد کے نام سے ہوئی. گرفتار زخمی ڈاکوؤں کے قبضے سے 2 بغیر لائسنس TT پسٹل, گولیاں, ایک چھینی ہوئی موٹر سائیکل برآمد. گرفتار زخمی ڈاکوؤں کو متعلقہ اسپتال منتقل کر دیا. پیر محل سے آپ کو بتاتے چلے, نواحی چک 672/13 کو جانے والی سڑک کا فنڈز جاری ہونے کے باوجود بھی کام شروع نہ ہو سکا. روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں افراد کی گزرگاہ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار. حادثات ہونا معمول بن گئے. اہل علاقہ کا MPA مخدوم سونپا علی رضا شاہ اور MNA ریاض فتیانہ سے فوری کام شروع کروانے کا مطالبہ. ہمارے نمائندے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق چک 672/13 جو کہ پیر محل شہر سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع, جس میں ہسپتال اور اسکول بھی ہے, اہل علاقہ نے میڈیا سے منتخب سیاستدانوں کو پیغام دیا کہ گزشتہ کئی سالوں سے ہمارے چک کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے. کئی سالوں سے کوئی ترقیاتی کام نہیں کروایا گیا, کبھی فنڈز کی کمی تو کبھی MPA MNA کی آپس میں لڑائی, مگر اب تو MNA اور MPA کی آپس میں صلح ہو چکی ہے, پھر بھی ہمارے کام نہیں ہو رہے. جبکہ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ چک 672/13 کی سڑک تعمیر 9 کے لیے فنڈز بھی جاری ہو چکے ہیں, پھر بھی کام شروع نہیں ہو سکا. سڑک ٹوٹ پھوٹ سے آئے روز حادثات معمول بن گئے. اس کے علاوہ گزرنے والے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جس کے باعث شہریوں نے احتجاج کیا اور پیر محل روڈ بلاک کرنے کی بھی کال دے دی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.